औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर जवाद ज़हीर अब्बासी और हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए इंतहाई ज़बरदस्त टॉपिक लेके आया हूँ। नाज़रीन, जो आज का मेरा टॉपिक है वो है कॉन्फिडेंस के हवाले से, ख़ुद एतमादी के हवाले से। नाज़रीन, कोई काम अगर आपको नहीं आता तो आप उसे सीख लीजिए, उसके ऊपर तजर्बात कर लीजिए, बार बार उस काम को करके आप उससे तजर्बा हासिल कर लीजिए। जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आपको उस काम के ऊपर कॉन्फिडेंस भी हो जाएगा। नाज़रीन, मिसाल के तौर पे आपने गाड़ी को रोड के ऊपर चलते हुए तो देखा, आप गाड़ी की पिछली सीटों पे बैठ के आपने सफ़र भी किया, इवन कि आपने फ्रंट सीट पर भी बैठकर सफ़र किया, मगर आप कभी ड्राइविंग सीट पर नहीं बैठे। नाज़रीन, आपको कॉन्फिडेंस है कि आप गाड़ी चला लोगे, ये आपका बोगस कॉन्फिडेंस है, ये आपका बिल्कुल भी ठीक कॉन्फिडेंस नहीं है। अगर आप बगैर सीखे उस गाड़ी को चलाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस आपको मरवा देगा, आपका कॉन्फिडेंस आपको मौत के मुंह के अंदर भी ले जाएगा, क्योंकि ये जो आपका कॉन्फिडेंस है ये ठीक कॉन्फिडेंस नहीं है। नाज़रीन, कॉन्फिडेंस के लिए रियलिटी का होना ज़रूरी है। जैसे कि कोई भी बात आप कर रहे हो, बिल्कुल पक्की बात कर रहे हो, मजबूती के साथ कर रहे हो, कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे हो, उस बात का सच्चा होना भी ज़रूरी है। अगर वो बात आप झूठ बोल रहे हो, वो बात जो आप कर रहे हो, आपके दिल के अंदर कोई और बात है और आपकी ज़ुबान के ऊपर कोई और बात है, तो उस बात के ऊपर भी कभी भी कॉन्फिडेंस हो ही नहीं सकता। आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है आपके फेस से, आपकी आंखों से नज़र आ जाएगा कि ये बात कुछ पक्की नहीं है। आपने देखा होगा कि कई बार हमारे घर वाले, हमारे टीचर, हमारे दोस्त, हमारे बुज़ुर्ग कह रहे होते हैं कि यार वो बात तो कर रहा था लेकिन उसका जो चेहरा था ना वो उसका साथ नहीं दे रहा था। तो ऐसा जो कॉन्फिडेंस होगा आपका फेस बता देगा। कॉन्फिडेंस के अंदर, सेल्फ कॉन्फिडेंस के अंदर रियलिटी होनी चाहिए। नाज़रीन, ये जो कॉन्फिडेंस है बेसिकली ये एक स्किल है। इसको आप जब सीखते हैं, इसको बार बार करते हैं, तो आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो इंतहाई मजबूत होता चला जाता है। कभी कभार होता क्या है कि एक अनहोने हादसात भी हो जाते हैं। जैसे कि आपको मैं एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगा। नाज़रीन, एक बहुत बड़ा कारोबारी आदमी था, उसका कारोबार डाउन होता चला गया। हुआ क्या कि इंतहाई परेशानी के आलम में था, उसका कारोबार मज़ीद नीचे जा रहा था। एक दिन वो वॉक पे जा रहा था, तो वॉक करते करते एकदम थक हार के बैठा, तो उसने अपने हाथ माथे के ऊपर रखे और सोचना शुरू कर दिया। करीब ही एक बुज़ुर्ग थे, उन बुज़ुर्गों ने उसे परेशानी के आलम में देखा तो उसके करीब आए। उसके जब करीब आए तो उससे परेशानी की वजह पूछी, तो उस कारोबारी आदमी ने, उस बिजनेसमैन ने अपनी परेशानी बताई कि मुझे ये परेशानी है। तो उन्होंने बोला, अच्छा तो ये परेशानी, आपका कारोबार नीचे आता चला जा रहा है, आपके पास पैसे की बहुत ज़्यादा कमी है। अगर आपके पास आपके बैकअप में पैसा हो, आपको पता हो कि मेरे पास बैकअप में पैसा है, तो आप वो काम खुल के कर सकते हैं। उस शख्स ने अपनी जेब से एक चेक निकाला और वो चेक काट कर सिग्नेचर करके उस कारोबारी को दे दिए। नाज़रीन, जब उसको वो चेक दिया तो वो चेक लेके घर आ गया। अपने ऑफिस में आके जब उसने चेक को देखा कि उसके ऊपर 5 करोड़ रुपए लिखे थे, 5 करोड़ की रकम का चेक काटा उस शख्स ने, और चेक देते वक्त कहा कि ठीक 1 साल के बाद इसी जगह पर आप मुझे मेरे पैसे लौटा देना, अगर हो सके तो यही चेक मुझे वापस लौटा देना, आप खुल के काम करो, अब आपके पास खुला डुला पैसा है और आपका काम चलेगा। वो शख्स बड़ा पुरएतमाद होके और खुश होके अपने ऑफिस गया। जब ऑफिस गया तो उसके जहन में एक और चीज़ भी आई कि कहीं ये चेक बोगस तो नहीं है। जब देखा तो उसके ऊपर दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स के सिग्नेचर हुए थे।
وہ شخص اور پر اعتماد ہو گیا اور خوش ہو گیا کہ ہاں یہ چیک بوگس نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ دنیا کے ایک امیر ترین شخص کے سگنیچر ہیں اور یہ اسی کا چیک ہے۔ ناظرین، اس نے کام کرنا شروع کر دیا۔ اس نے جو بھی ڈیلنگ تھی، جو کاروباری حضرات اسے ملنے آتے، وہ کھل کے ڈیل کرتا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ اس کے پاس بیک اپ میں 5 کروڑ روپے ہیں۔ ناظرین، کرتے کرتے اس کا کاروبار اٹھتا گیا۔ 1 مہینہ، 2 مہینہ، 2.5 مہینہ، 2.5 مہینے کے بعد جب 3 مہینے پہ وہ عرصہ گزرا تو اس کا کاروبار عروج کی بلندیوں کو چھونے لگ گیا۔ ناظرین، وہ دوبارہ سے امیر ہو گیا۔ ٹھیک 1 سال کے بعد وہ اسی گراؤنڈ میں دوبارہ آیا تو پہلے تو اسے وہ بزرگ نظر نہیں آئے۔ اچانک دور ایک بینچ میں بیٹھے ہوئے وہ بزرگ جب نظر آئے تو یہ شخص، یہ کاروباری آدمی، یہ بزنس مین آدمی ان کو ڈھونڈتا وہاں پر چلا گیا۔ جیسے ہی وہاں پر جا کر پہنچا تو ان کے ساتھ ساتھ ایک لڑکی بھی ان کے پاس پہنچ گئی۔ وہ لڑکی کہنے لگی کہ معاف کیجئے، بزنس مین کو کہنے لگی، معاف کیجئے، انہوں نے آپ کو تنگ تو نہیں کیا؟ یہ ویسے ہی گھر سے نکل آتے ہیں اور گراؤنڈ میں آ کر، پارک میں آ کر لوگوں کو تنگ کرتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ میں بل گیٹس ہوں، اور یہ دنیا کو اپنا انٹروڈکشن کرواتے ہیں۔ جو بھی لوگ یہاں پر آتے ہیں واک کے لیے ان کو کہتے ہیں کہ میں بل گیٹس ہوں، میرا نام بل گیٹس ہے اور میں دنیا کا ایک امیر ترین آدمی ہوں۔ ناظرین، وہ شخص سوچتا واپس آ گیا کہ اس شخص کی وجہ سے میرا کاروبار زیرو سے دوبارہ اٹھ کے عروج کی بلندیوں پہ پہنچ گیا۔ ناظرین، ایک کانفیڈنس یہ بھی ہوتا ہے، مگر ایسے حادثات زندگی میں بہت کم ہوا کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر کانفیڈنس آ جائے، آپ کے اندر خود اعتمادی آ جائے، تو جس فیلڈ کے اندر آپ خود اعتمادی چاہتے ہیں اس فیلڈ کے اندر آپ کو نالج لینا ہوگا۔ نالج لینے کے بعد بار بار اس کام کو کرنا ہوگا۔ وہ کام کرتے آپ ایک دن خود اعتماد ہو جائیں گے، آپ ایک دن فلی کانفیڈنٹ ہو جائیں گے کہ ہاں میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ جب اسی کام کو آپ بار بار کریں گے تو آپ ایکسپیرینس بھی ہو جائیں گے، آپ تجربہ کار بھی ہو جائیں گے، دنیا آپ کی مثالیں دیں گی۔ مگر فرسٹ آف آل آپ نے اس کام کو سیکھا، اس کے کام کے جو کرنے والے تھے ان سے فیض لیا، ان سے ایک تعلیم لی کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو میں یہ کام نہ کروں تو میں مزید اوپر جا سکتا ہوں، یا کون سے ایسے ٹپس ہیں کہ جو میں ان کے اوپر عمل کروں تو میں عروج کی بلندیوں کو چھو سکتا ہوں۔ ناظرین گرامی، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ہلکا سا دبا دیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ ڈاکٹر جواد ظہیر عباسی کو دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔